दाइया कलबी है मेरे करीम आका दे कोल एक दिन बैठे हुए ने सरकार ने फरमाया दाइया यार कोई गल नहीं सुना कोई गल नहीं सुना अर्ज की आका गल केड़ी सुनावा मैं ते पत्थर दिल सा आका मेरे नालों ज्यादा पत्थर दिल किसे दा भी नहीं सी सोनिया ये ते आप दी गुलामी दा असर है हुण एक कीड़ी भी पैर थले नहीं आउण देंदा आका अगे मैं पत्थर दिल सा फरमाया किवें सोनिया मैं इन्हां हत्थां दे नाल 70 तियां जिंदा मैं खड्डियां दे अंदर दबियां ने मैं मशहूर सा जिदे वल धी आंदी सी आंदा सी साडी जुरत ते नहीं पैंदी धी नूं जिंदा दफना दईए दाइया नूं दे आओ ओ जिंदा दफना देगा कहंदे ने आका एक बारी मैं मुल्के शाम विच जान लगा मेरी बीवी उम्मीद नाल सी मेरी बीवी हामिला सी मैं कहन लगा मैनू कई महीने लग जाणगे मेरे तो बाद अगर अल्लाह ने पुत्र दिता परवरिश करी अगर खुदा ने धी दिती ते जनाबे वाली ओनू जेड़ा फौरन जिंदा दफना दवी ओ धी नू अपने कोल ना रखी आका मैं कई महीने तो बाद मैं जेड़े मेले वापस आया इख्तिसार नाल अर्ज कर रहा आका मैं जेड़े वेले मैं वापस आया ते कमली वाले मैं बुआ खड़काया दरवाजा खड़काया अंदरों आवाज आई बाबा ठहर जाओ मैं आ रही हूं आका मैं जदों अब्बे दी आवाज सुनी मेरे पैरों थल्लों जमीन निकल गई मैं आखिया ए कौन ओ जड़ी मैनू बाप ही कहंदी है आंदा जड़े वेले दरवाजा खुलिया ते मैं आना नी तू कौन ओ सकिया तू मेरा अब्बा आख्या तेनू किवें पता लगे आख्या अब्बा मैं सुबह तो लेके शाम तक दुआ करनी सा या अल्लाह मेरे अब्बे दी खैर करी मेरा बाबा गया है ओदी खैर फरमाई अल्लाह ओदे माल दी खैर करी अल्लाह ओदी जान दी खैर करी अल्लाह ओदी सेहत दी खैर करी या अल्लाह मेरे अब्बे दी खैर फरमाई मैं मस्जिद कसम उठा के कहना ओ अब्बा घरों टुर जाए ओ मगरों जड़ी दुआ कर दी जे ओदा ना थी जे ओ थियां मगरों दुआवां कर दियां ने दाइया कहंदे ने आका मैनू बिल्कुल तरस नहीं आया मैनू राम नहीं आया मैं धी दे वाला तू फड़े दाइया कलबिया में कमली वाले मैं धी दे वाला तो फड़िया मैं कसीट दायो दी मां को ले गया तो मैं जाके आना कौन उन्हें आखिया वे जालिमा मैं तेरे मिजाज नू जाननी आ मैं तेरी तबीयत नू जाननी आ गल सुन मेरी ए मैं हामिला सा ए उई मेरी धी तवज्जो दे नाल जरा सुनना ओने आखिया मैं तेनू आख गया सा धी होवे ते दफना दई ओने आखिया जालिमा कुछ हया कर मैं मावा उन्हें आख्या कुछ ध्यान कर मैं मावा माँ जिंदगी है सब्रो करार है माँ जिंदगी है सब्रो करार है माँ वो चमन है जिसमें मुसलसल बहार है माँ जिंदगी है सब्रो करार है माँ वो
چمن ہے جس میں مسلسل بہار ہے، ماں لطف ہے، ماں لطف ہے، سکون ہے، شفقت ہے، پیار ہے، ماں لطف ہے، سکون ہے، شفقت ہے، پیار ہے، ماں ایک عظیم نعمت پروردگار ہے۔ میرے آقا نے فرمایا اگے گل سنا، عرض کی تھی آقا میں تینوں جناب والی پڑیا والا تو لے کے نکلن لگا، او دی ماں پیری پہ گئی، آندھی ہے وے بیمانہ وے ظالمہ وے بد مزاجہ، لے تے تو جانئی ہے ہر ماں دی تمنا ہوندی ہے میری تھی جوان ہوئے گی، او دا گھر بس دیا میں ویکھاں گی، او دے باغ نو میں پھل دیا پھل دیا ویکھاں گی۔ بڑا یوکھا قبلہ کاری صاحب نے تینوں پالیا، اپنی منزل تے پہنچی پھر کرو ٹوریا، او دے باغ پھلن دا ٹائم آیا، میرے رب دا بلاوا آ گیا، ایو ابا جان دے او جدے جگر دا ٹکڑا ٹر گیا، ایو باپ جان دے او جدہ چین تے قرار لٹ گیا، او جدے لئی دعاواں کرنا لی ٹر گئی، ایو تی دی جدائی نو ایک کاری منظور صاحب جان دینے، او باپ جان دے او جدی تی چلی گئی ہے۔ حضرات جڑے بلے کہندے او دی ماں میری پیری پہ گئی، آدھی وے بیمانہ کھلو جا، لے تے تو جانیے ایک واری ذرا تینو سمار لین، ایک واری ماں نو چا پورا کر لین دے۔ ماں نے کول بٹھایا، تی دا منہ ہاتھ توتا، سرما پایا، تی دے والا میں کنگی دیتی، کنگی دے کے ماں نے نواں دوپٹہ کڈیا، کڈ کے تی دے سر تے دتا، تے ماں دیاں چیخاں نکل گئیاں، ظالم پیو دے ہاتھ وچ باندھ دتی، تے دایا قلبی آندے نے آقا ماں کرلاندی رہی، ماں روندی رہی، میرا دل نہیں ہلیا، آقا میرا دل نرم نہیں ہویا، سونیا میں تید والا تو پڑھ کے سرے بازار کسیٹ دا لے کے جا رہا، تی آندھی ہے بابا میں تے تیرے کھلو کچھ منگیا بھی نہیں، تیرے دلوں کو جاکھیا بھی نہیں، تیرے نال کوئی گل بھی نہیں کی، پھر بابا میں تے تیرے لئی چولی چک چک تیری خیر دیاں دعاواں منگ دی رہیاں، بابا دعا جاؤں دی منو مارنے پیا، آدھایا قلبی کہندے نے آقا میں ذرا بھی نہیں ڈولیا، میں جڑے ویلے کئی لے کے ادار لے کے کھڈا کڈیا، تی دے والا تو پھڑ کے میں کھڈے میں سٹن لگا، انہیں اپنے دوپٹے دے نال میرا منہ صاف کر دی، میری داڑھی صاف کر دیے، آندھی اباورا منو دے ادار، میں کھڈا کڈنیاں، آ تیرے چہرے تے بھی مٹی پہ گئی ہے، آ تیرے وجود تے بھی مٹی پہ گئی ہے، آقا او میرے نال پیار کرتی رہی ہے، میں نو کھڈے وچ سٹیا، میں بالٹیاں پر مٹی دیاں او دے اتے سٹ ڈاریا، او منو واجہ مار دی رہی، منو ابا کہیں دی رہی، آندھی ابا ابو جی ایک باری کھڈے جو کڈ لو، نہ روٹی منگاں گی نہ پانی منگاں گی، ابا دور جنگل وچ ٹر جاواں گی، کوئی پوچھے گا تیرے ابے دا نا کی ہے، میں آکھ
आखांगी मैनू अब्बे दा नाम भुल गए, अब्बा मैं तेरा नाम नहीं लवांगी। आका मैं ओदी एक ना सुनी, मैं जेड़े वेले ओदे ते मिट्टी पांदा रहा, आखिरी बाल्टी पान लगा, ओने फिर मैनू नहीं बुलाया, ओने आसमाना वल वेख्या, आंदी है मेरे अल्लाह कोई ते आवेगा जेड़ा धीआं नू इज्जतां लाके देगा, जेड़ा धीआं नू शाना लाके देगा। हाथ फेंका बीचो आवाज आई, परेशान न होवो अन करीब मेरा मुहम्मद आ रहा है, जरा औरत नू आके बेटी दा मकाम, मां दा मकाम, बहन दा मकाम, बीवी दा मकाम ला के देगा। दुनिया जन्नत लभदी फिरदी है, मुहम्मद आके जन्नत मां दे पैरां थले रख दे। मेरे आका इतना रोए कि हुजूर दी दाढ़ी मुबारक आंसुआं नाल तर हो गई। मेरे आका दी दाढ़ी मुबारक आंसुआं नाल तर होई। फरमाया दाइया बड़े सख्त दिल दा मालक सी,